आइन के तहत जो भी इलेक्शन होंगे वो सीक्रेट बैलेट से होंगे। वज़ीर आज़म पाकिस्तान जो सेनेट बराए फरोख्त का कल्चर है उसको खत्म करने के लिए पुरअज़्म है। जहाँ पर बैलेट का लफ्ज होगा वहाँ ओपन का तस्वर हो ही नहीं सकता, वहाँ सीक्रेट का तस्वर होगा। PMLN का बड़ा वाज़ेह मौक़िफ़ है, इलेक्शन रिफॉर्म्स होनी चाहिए, ऐसी रिफॉर्म जो सिर्फ इमरान खान नियाज़ी के दोस्तों को बेनिफिट करें, ऐसी अमेंडमेंट के हक में नहीं है। मैं लानत भेजता हूँ जो अपने वोट को बेचते हैं। इलेक्शन ओपन करें, इलेक्शन सीक्रेट करें, जिसने बिकना है वो बिक जाता है। बात काफ़ी नहीं है, सुबह टिकट देते हैं, शाम को वापस लेते हैं, अगले दिन फिर एक अदम एतमाद अपनी जानिब से आ जाती है, अपनी जमात की जानिब से आ जाती है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं नसीम ज़हरा टेट। बात करेंगे सेनेट के इलेक्शन से। एक तरफ के जो पार्टीज़ टिकट्स दे रही हैं उस पर डिस्कशन होगी, दूसरी PMLN की सियासत इस वक्त क्या है उस पर बात करेंगे, और आखिर में नाज़रीन आज सुप्रीम कोर्ट में अहम ऑब्जर्वेशंस थी ऑनरेबल कोर्ट की, उस पर बात करेंगे। इलेक्शन कमिश्नर को बुलाया, पाकिस्तान की तारीख में पहले कभी ये नहीं हुआ कि इलेक्शन कमिश्नर को कोर्ट ने बुलाया हो, ऑनरेबल कोर्ट ने। बात हम शुरू करेंगे नाज़रीन जो PTI को जिस इस वक्त मुश्किल का सामना है, चैलेंज है, वो ये कि हमने देखा 13 तारीख को फवाद चौधरी साहब ने, जो कि मिनिस्टर हैं इस कैबिनेट में और उस कमेटी के मेंबर भी थे जिस कमेटी ने टिकट्स को जो अलॉट करना है उस पर उन्होंने इनपुट दिया था, मेंबर थे उस कमेटी के, उन्होंने फिर 13 को अपने तमाम मेंबरान, आप देख रहे होंगे स्क्रीन पे, उन्होंने एक ट्वीट किया जिस पे उन्होंने बताया कि जी ये तमाम हैं मेंबरान जिनको मिलेगी, जिनको टिकट्स दी जाएंगी। जब ये डिसीजन हुआ उसके बाद जो दिलचस्प बात थी वो ये थी कि किस तरीके से जो 3 लोगों का ख्याल था जिनको मिलेंगी टिकट्स, और एक तरफ हमने देखा जो अकाउंटेबिलिटी से शहजाद अकबर साहब के हवाले से था, और वो ये तो सुना था कि शहजाद अकबर साहब को प्राइम मिनिस्टर ने खुद भी कहा था कि आप सेनेट की तैयारी करें। हमें बावसूख ज़राए से ये मालूम हुआ कि वो ये कह रहे हैं कि जी ये प्राइम मिनिस्टर ने मुझसे कहा था। उसके बाद ये भी कुछ ख्याल था कि शहबाज गिल साहब बहुत मुतहर्रिक हैं और वो भी शायद उनको सीट मिल जाए, ये ख्याल था, इस पे कोई मुस्तनद बात नहीं थी। और तीसरा बाबर अवान साहब के हवाले से था कि शायद उनको सीट मिल जाए। तो ये तीनों को सीट नहीं मिली, तो फिर ये बात बनी कि हुकूमत की तरफ से, प्राइम मिनिस्टर की तरफ से, और वो जो मेंबरान थे उस कमेटी के जिन्होंने टिकट्स अवार्ड करनी थी, उन्होंने ये तय किया कि जो पार्टी के अपने लोग हैं, पुराने लोग हैं, उनको देंगे टिकट्स, जो नए लोग आए हैं उनको नहीं देंगे। टेक्नोक्रेट्स को इतनी नहीं ज़रूरत इस वक्त, लेकिन जो पार्टी लॉयलिस्ट हैं उनको टिकट दी जाए। तो ये टिकट्स अवार्ड हुई। जब टिकट्स अवार्ड हुई, बड़ा दिलचस्प वाक़या हुआ कि बलूचिस्तान के हवाले से अब्दुल कादिर साहब एक थे, यकदम उन्होंने कहा जी PTI की टिकट मिली है। तो ये देखिएगा कि इन एक प्रोग्राम में जियो टेलीविज़न के इन्होंने एंकर ने तो क्या गुफ्तगू हुई उनके दरमियान, एंकर के दरमियान और उनके दरमियान फवाद चौधरी साहब। अब्दुल कादिर साहब हैं जिनको बलूचिस्तान से आप टिकट दे रहे हैं जी, ये कौन है अब्दुल कादिर साहब? सुना नहीं कभी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में इनका मैंने। ये BAP के और PTI के मुश्तरका उम्मीदवार है और इंशाअल्लाह ताला बलूचिस्तान से ये PTI के उम्मीदवार होंगे। मैं शायद ना जानता हूँ, लेकिन आप जानते थे कि ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का हिस्सा है? जी, PTI बलूचिस्तान में है और जिस तरह से मैंने अर्ज किया, BAP का और PTI का अलायंस है और ये हमारे अलायंस के कैंडिडेट हैं। तो बड़ी दिलचस्प बात है। अब जो खबर आई आज वो ये कि अब्दुल कादिर साहब से टिकट वापस ले ली गई है, और जो शहजाद कह रहे थे अभी एंकर, वो सही कह रहे थे कि ये कौन है, कहाँ से आए हैं। जो शहजाद कह रहे थे वही पार्टी में वही शोर उठा, और जब शोर उठा तो इमरान खान साहब ने डिसाइड किया कि इनसे टिकट वापस ले ली जाए। तो लगा कि बात यहाँ शुरू हुई है बलूचिस्तान के हवाले से और उधर ही ख़त्म हो गई, लेकिन लगता है ऐसी बात नहीं है। अब ये सिंध से भी शोर उठा, फैसल वाडा के हवाले से शोर उठा कि जी नहीं इनको दें ना दें, हम उस पर भी बात करेंगे। और ये बड़ी एक और जो इंटरेस्टिंग बात है वो ये कि जो टिकट वापस ली गई और जिसको दी गई वो अब दी गई है एक और शख्स को, जो कि जिनका एक्चुअली बलूचिस्तान से ताल्लुक़ तो ज़रूर है, लेकिन उनकी जो है रुकनियत वो मुअत्तल हो गई है।
तो उनको दिया और उनके खिलाफ एक शो कॉज नोटिस भी दिया है जिन साहब को अब दी गई है टिकट, नूर आगा, ज़हूर आगा। तो ज़हूर आगा साहब जो हैं उनको टिकट तो अवार्ड हुई है, बट अगेन मुअत्तल उनकी है रुकनियत और उनको शो कॉज नोटिस दिया गया। अब देखते हैं उस पर क्या डिसाइड करती पार्टी। और अभी हम कुछ ही देर पहले देख रहे थे कि प्राइम मिनिस्टर साहब के हवाले से ये बात आई है सामने कि वो कह रहे हैं कि जी जो पार्टी वर्कर्स हैं उनकी जो उनके कंसर्न्स हैं उनको देखा जाना चाहिए और जो उनकी सोच है उसके मुताबिक टिकट्स देनी चाहिए। तो बड़ी एक दिलचस्प है डिसीजन मेकिंग किस तरह होती है इस पार्टी में। एक तरफ आप ये कह सकते हैं बड़ी डेमोक्रेटिक है जी, प्राइम मिनिस्टर जो हैं वो कमेटी बनाई और कमेटी ने ये तय किया, और ये जो 3 लोग हैं जिनका भी हम जिक्र कर रहे थे, शहजाद अकबर साहब और ये शहबाज गिल वगैरह, इनको मिलनी थी टिकट, शायद प्राइम मिनिस्टर चाहते हैं, लेकिन क्योंकि ये कमेटी की अपनी पोजीशन थी, लेकिन कमेटी की भी जो पोजीशन है वो भी अब खटाई में पड़ गई है क्योंकि मसले मसाइल सामने और आ गए हैं। इस वक्त हमारे साथ नाज़रीन मौजूद हैं अब्दुल शकूर शाद साहब। अब्दुल शकूर शाद साहब जो हैं वो लियारी से उन्होंने इलेक्शन जीता पीटीआई की टिकट पे, और पिछले कुछ घंटों से उनके हवाले से जो स्टेटमेंट्स आ रही हैं वो कह रहे हैं कि जी अगर आपने फैसल वाडा साहब को दी टिकट तो फिर मैं रिज़ाइन कर दूंगा। अब ये भले से कैसे रिज़ाइन कर देंगे, क्यों करेंगे, आखिर एक लीडरशिप का फैसला होता है, आपको उस फैसले पे चलना है। तो हमने कहा अब्दुल शकूर साहब से कि हमें ज्वाइन करें, और वैसे तो हमें फवाद चौधरी साहब ने ज्वाइन करना था, लेकिन अब वो पता नहीं क्या मुश्किल में है या क्या है, किस वजह से नहीं आ पाए, बट बहरहाल अब्दुल शकूर शाद साहब ने हमें ज्वाइन किया। बहुत शुक्रिया शाद साहब आपने हमें ज्वाइन किया। तो ये बताइए कि ये इस तरह का कदम, इस तरह की अनाउंसमेंट क्यों, आखिर लीडरशिप अपना फैसला करती है और आपको उस पर लब्बैक नहीं कहना चाहिए? सबसे पहले तो मैं ये वजाहत करूं कि मैंने ये नहीं कहा कि मैं इस्तीफा दूंगा जी, ये ना, मैंने कहा मुझे जो वर्करों की आवाज है, मैं खुद सारी जिंदगी पॉलिटिकल वर्कर रहा हूँ। हमने जनरल जिया के बदतरीन आमरीत में भी इस मुल्क में जमहूरियत की बहाली के लिए जिद्दोजहद की, कैदोबंद की सबूतें झेली, सेल्फ एग्जाइल में रहना पड़ा, जलावतनी के दिन भी काटे, और इस मुल्क में जिस तरह जमहूरियत को परवान चढ़ाने की जरूरत है उसमें किसी भी पार्टी के लिए वर्कर्स की एक बहुत बड़ी अहमियत होती है, और वर्कर की अहमियत को अगर नजरअंदाज किया जाएगा तो फैसल वावड़ा से मेरी कोई जाती अनाज नहीं है, लेकिन फैसल वावड़ा ने वजीर बनकर वो 2.5 साल में, मैं समझता हूँ उसे 10% भी इसकी अटेंडेंस नहीं है असेंबली के अंदर। असेंबली में अगर वो नहीं बोल पाता, अगर नहीं आता तो सेनेट में क्या करेगा। दूसरी बात ये कि वो उसके केस ऐसा है कि वो किसी भी वक्त डिस्क्वालीफाई भी हो सकता है, ये पॉसिबिलिटीज मौजूद है। इस वजह से कौमी असेंबली की सीट अगर वो छोड़ता है तो एक और यहाँ पर दोबारा इलेक्शन में भी प्रॉब्लम्स क्रिएट होने के चांसेस हैं। और अगर कोर्ट ये फैसला करता है कि चूंकि इसने गलत दानी की है, 7 साल के लिए, 10 साल के लिए नाअहल करार दिया जाता है किसी भी ओहदे के लिए, तो आप सिंध से अपनी जीती हुई सीट दोबारा अगर जब इलेक्शन होंगे वो फिर आपके हाथ नहीं आने का। तो इसलिए मैं समझता हूँ कि जरूरत इस अमर की है कि वर्कर्स जिस तरह से एहतजाज कर रहे हैं। और एक और इम्पोर्टेंट चीज को मैं वाज़ेह करूं कि यहाँ पर ये कहा जा रहा है कि सिंधी और बलोचों के लिए पीटीआई में शायद वो सॉफ्ट कॉर्नर मौजूद नहीं है जो होनी चाहिए, और तो इसलिए मैं समझता हूँ कि इंटीरियर सिंध के हमारे लोगों ने बड़ी कुर्बानियां दी हैं पीटीआई के लिए। जगत जतुई साहब हैं, अमीर बख्श भुट्टो साहब हैं, और सदाकत जतुई है। लेकिन शाद साहब दो बातें जी, शाद साहब 2 बातें। एक तो ये कि आपके हवाले से हर चैनल पे ये तकरीबन रिपोर्ट हुआ है कि आपने ये कहा कि आप पार्टी छोड़ देंगे या सीट छोड़ देंगे, तो आप वाज़े तौर पे ये फरमा रहे हैं कि आपने ये नहीं कहा, आपने बस शिकायत की है। एम आई करेक्ट? शिकायत भी की है, और मैंने कहा था एहतजाज के तौर पर कि मैं अपना वोट का हक इस्तेमाल नहीं करूंगा। अच्छा, वोट इस्तेमाल नहीं करेंगे, ठीक है, आपने कहा वोट नहीं देंगे आप एक एहतजाज के उस पे, ठीक है। अच्छा, दूसरी बात ये जो भी आपने बयान किए 3-4 वजूहात, यकीनन पार्टी की लीडरशिप और जो कमेटी है उसने ये चीजें तो देखी होंगी सारी, इस पर गौर व खौज नहीं किया होगा इससे पहले कि इनको फैसल वाडा साहब को टिकट दियो। हम कोशिश करेंगे नाजरीन फैसल वाडा साहब से भी अगर बात हो जाए तो उनको लेंगे। तो जी बताइएगा शाद साहब, आपका नहीं ख्याल, आपकी किससे बात हुई है पार्टी में, लीडरशिप में किससे बात हुई है? देखिए हमारे तमाम मिनिस्टर्स और सारे पार्लियामेंटेरियंस जो है वो एक ग्रुप में है,
اور اس گروپ میں بتایا بھی ہے, وہ گروپ میں بھی اپنی آواز پہنچائی میں نے حکومت وقت کے جو بہت قریب ترین جو لوگ ہیں خان صاحب کے بعد جو نمبر 2 نمبر 3 کے درجے پر فائز لوگ ہیں, یعنی کہ اسد عمر صاحب, شفقت محمود صاحب وغیرہ سے بات ہوئی ہے آپ کی جو ٹاپ لیول پہ لوگ ہیں؟ جی ٹاپ لیول پہ لوگوں سے بات ہوئی ہے, ہم نے وہ کہا ہے ان سے کہ ورکرز کی بات کو مانا جائے. سندھ میں بڑی بے چینی ہے. تو آپ کو مزے کی بات بتاؤں, جب یہ بلوچستان میں بھی ورکرز نے شور کیا تھا, وہاں عہدیداروں نے پریس کانفرنس سے کی, تو اس گروپ میں بھی میں نے یہ آواز اٹھائی تھی اور پارٹی نے اس کو لبیک کہتے ہوئے وہاں عبدالقادر کی جگہ کسی اور شخص کو ٹکٹ دی. تو ٹھیک ہے نا, تو وہ لیکن وہ جو کوئی اور شخص ہے ان کی رکنیت معطل ہے, آپ کو معلوم ہے نا. تو یہ سوچنا چاہیے وہاں کی تنظیم کو کہ وہ نام دیتے کہ ایسے فلو نہ ہو نا, تو یہ تو تنظیم کا کام تھا کہ وہ گائیڈ کرتے کہ بھائی اس کی یہ پوزیشن ہے, تو وہ کے ذمہ دار. لیکن میں نے, چونکہ میں صرف بہاری کا نمائندہ نہیں ہوں اس وقت, میں بلوچ ہوں, میرا سندھ میں رہتا ہوں, میں سندھی بھی ہوں, میں بلوچ بھی ہوں, اور سندھی اور بلوچ ورکرز کے لیے آواز اٹھانا اور سندھ اور بلوچستان کے لیے آواز اٹھانا, جس پاکستان کے 2 اہم صوبے ہیں, اور بلوچستان اس وقت جو کیفیت ہے بلوچستان کی آپ کو پتا ہے, جو صورتحال ہے وہاں کی, یہاں میں تو سمجھتا ہوں کہ وہاں کسی بلوچ کو اگر ٹکٹ دیا جاتا تو زیادہ مناسب ہوتا. اچھا, یہ سندھ میں بھی انٹیریئر سندھ سے کسی کو اگر آپ دے دیں تو وہ زیادہ سوٹیبل ہوتا, کہ آپ کو سندھ میں لیڈرشپ کو بنانے میں کافی دقت پیش آ رہی ہے. اچھا, ایک تو یہ کہ ناظرین فیصل وارث صاحب کے دونوں نمبر جو ہیں سکھ بند آ رہے ہیں, ہماری کوشش تھی ان سے بھی بات کریں. آپ کو بتایا ہم نے کہ فواد چودھری صاحب کو آنا تھا, وہ نہیں آ پائے, تو تاکہ حکومت کا بھی موقف آ جاتا سامنے. اب یہ بتائیے گا کہ عمران خان صاحب کل آ رہے ہیں کراچی, تو آپ کی ملاقات ہوگی, لوگوں کی کوئی پلان ہے جی کہ اب تک کوئی انٹیمیشن نہیں آئی ہے. اچھا, آپ کی پرائم منسٹر صاحب سے ڈائریکٹ کوئی کمیونیکیشن نہیں ہوئی؟ نہیں. اچھا, آپ کی لیڈرشپ ابھی, کیونکہ پرائم منسٹر صاحب کی طرف سے یہ سٹیٹمنٹ تو آیا کہ جو ورکرز کی جو احساس ہے, ان کے خیالات ہیں, ان کو ہر صورت میں فیکٹر ان کیا جانا چاہیے. تو آپ کو کسی نے کوئی امید دلائی ہے کہ اس کو ریویو کر رہے ہیں؟ اور نسیم زہرا صاحبہ, میں ایک بات میں نے نوٹ کی ہے, میں اور کسی اور پارٹی میں زندگی گزاری کی, کہ یہاں جب سے میں آیا ہوں پارلیمانی پارٹی کی میٹنگوں میں یا ہماری الگ سے جو میٹنگیں ہوتی ہیں پرائم منسٹر صاحب سے, یہ بہت اچھی بات ہے, خوشائند بات ہے کہ جس میں نے دل میں جو کچھ ہوتا ہے وہ بولتا ہے. بالکل ٹھیک ہے, اور یہ اجازت ہے ہمیں کہ ہم اپنے وہ جو خیالات ہیں وہ ان تک پہنچائیں, اور یہ ایک پازیٹیو چیز ہے جس کو میں اپریشیٹ کرتا ہوں. اور خان صاحب کو جو احتساب کا نعرہ ہے, ہم اس کو سپورٹ کرتے رہیں گے. لیکن جہاں عوام کی بات ہوگی, جہاں ورکرز کی بات ہوگی, اس پر ہم خاموش نہیں رہ سکتے ہیں. ہم سیاسی ورکر ہیں, بھیڑ بکریاں نہیں ہیں. جی, تو اب آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر یہ تبدیل نہ ہوا فیصلہ, تو آپ کہہ رہے ہیں کہ آپ ووٹ کا استعمال نہیں کریں گے؟ بالکل, میں یہ جمہوری حق ہے اور میں اس کو ایکسرسائز کروں گا. اچھا ناظرین, اب ہم اس سیگمنٹ کو کلوز کرتے ہیں, لیکن بات بڑی ہے کہ اس وقت جہاں تک تحریک انصاف کا تعلق ہے, اس میں سینٹ سیٹس جو ایوارڈ ہوئی ہیں بلوچستان اور سندھ کے حوالے سے, اس کو ریویو شاید کیا جائے. اور ایک طریقے سے آپ اس کو دیکھیں تو آپ یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ ڈیسیجن میکنگ جو ہے اس میں مسئلے مسائل ہیں. اب خاص طور پہ بلوچستان سے جو دوسرے شخص کا نام آیا, وہ ان کی رکنیت معطل ہے, شو کاز نوٹس دیا گیا ہے. تو وہاں تنظیم جو جس لیول پر کام کر رہی ہے وہ اس کی عکاسی کرتا ہے کہ غلط نام بھیج دیے ہیں, انپروپریٹ نام. لیکن یہ بھی ماننا پڑے گا کہ جو پارٹی کے چیئرمین عمران خان صاحب, وہ چیزوں کو ریویو کرنے کے لیے تیار ہیں. اب دیکھیں ریویو کر کے یہ بات کہاں تک پہنچتی ہے, لیکن سچویشن اس وقت یہ ہے کہ جو انیشل ڈیسیجن میکنگ تھی اس میں فلاز ہیں. بریک لیتے ہیں ناظرین, بریک کے بعد واپس آتے ہیں. ہمارے ساتھ شاہد خاقان عباسی صاحب ہوں گے, ان سے بات کریں گے پی ایم ایل این کے بارے میں. اسٹے ود اس. ویلکم بیک ناظرین. ہمارے ساتھ اس وقت موجود ہے فارمر پرائم منسٹر آف پاکستان شاہد خاقان عباسی صاحب, سینئر لیڈر ہیں, پی ایم ایل این کے وائس پریزیڈنٹ ہیں. تو ان سے پوچھتے ہیں کہ سینٹ کی جو اس وقت مقابلہ چل رہا ہے, کدھر یہ دیکھتے ہیں پی ایم ایل این کو. بہت شکریہ شاہد خاقان عباسی صاحب ہمیں جوائن کرنے کا. اس سے پہلے بھی گو ٹو دا سینٹ, میاں صاحب کا پاسپورٹ جو ہے وہ ایکسپائر ہو رہا ہے آج رات. حکومت نے کہہ دیا کہ ہم
نہیں کریں گے اس کو ایکسٹینڈ بیسکلی. تو یہ بتائیے کہ ایک ساتھ ساتھ یہ بھی خبر چل رہی تھی کہ میاں صاحب مارچ میں آنے کا کوئی بات چیت ہو رہی ہے, کچھ ایسی بات ہے یا اٹس کمپلیٹلی؟ نہیں, نواز شریف صاحب علاج کے لیے گئے تھے اور علاج کروا کے آئیں گے. اب آپ پاسپورٹ نہیں ہوگا تو پھر کیسے ٹریول کریں گے, یہ دوسری بات ہے. انہوں نے خود ہی بتا دیا کہ ایمرجنسی ٹریول ڈاکیومنٹ ہوتا ہے وہ مل سکتا ہے. ٹھیک ہے, جب علاج ہو جائے گا تو ایمرجنسی ٹریول ڈاکیومنٹ کے لیے اپلائی کر دیں گے. اچھا, تو آنے کا ایمرجنسی ٹریول ڈاکیومنٹ ہو سکتا ہے, پاسپورٹ کیوں نہیں ہو سکتا؟ آپ کیا میسج بھیج رہے ہیں کہ آپ ایک فارمر پرائم منسٹر کو پاسپورٹ نہیں دے رہے؟ ٹھیک ہے, کوئی بات نہیں. وہ کہہ رہے ہیں وہ کانوکٹ ہیں, ہوں گے پرائم منسٹر. کانوکٹ کے بعد پاسپورٹ تو ہوتا ہے. وہ کہہ رہے ایبسکانڈر ہیں, وہ کہہ رہے کانوکٹ ہیں, ایبسکانڈر ہیں. شہریت تو نہیں گئی نا. ایبسکانڈر پھر اگر ہیں تو واپس کیسے آئیں گے؟ یہ سارے جو ایبسکانڈر یہاں بیٹھے ہیں, ایبسکانڈر تو پھر غائب ہو جاتے ہیں, جو ججوں کو خریدتے رہے. جی میں کہہ رہا ہوں کہ جو ججوں کو خریدتے ہیں وہ کون ہوتے ہیں؟ میری نظر وہ بھی ایبسکانڈر ہیں جو غلط کنڈیشن سبھی لوگ خریدتے رہے ہیں. وہ جسٹس قیوم کے ساتھ بھی گپ شپ ہوتی رہی ہے. سب ایبسکانڈر ہیں, سارے ایبسکانڈر. میرا خیال ہے اس حمام میں سبھی ایبسکانڈر ہیں اپنے اپنے تئیں. اچھا, تو یہ بتائیں ذرا اس پہ اگر آئے ہم سینٹ کے الیکشن پہ, آپ دیکھ رہے ہیں اس وقت کہ سپریم کورٹ میں کیا ہو رہا ہے. آج کا بھی آپ نے دیکھا ہوگا کہ سپریم کورٹ نے یہ کہا کہ صاف شفاف ہونے چاہیے, اس کو یقینی بنائیں. تو where do you think this is going, اور کیا سپریم کورٹ اس پر آگے بڑھ سکتا ہے اس ایشو کو لے کے کہ صاف شفاف کا؟ دیکھیں, ہمارے سپریم کورٹ کافی فیصلے ایسے کیے ہیں جن کا قانون پریسیڈنٹ نہیں ہے, اور ایک جوڈیشل ایکٹیویزم میں کہوں گا وہ ہمارے ملک میں رہا ہے, جہاں پر سپریم کورٹ اور دیگر کورٹس نے پارلیمنٹ کی اسپیس بھی آکوپائی کی ہے اور انہوں نے گورنمنٹ کی اسپیس بھی آکوپائی کی ہے. تو یہ فیصلہ جو آئے گا وہ ان کی صوابدید ہے. میں فیصلوں پہ سپریم کورٹ کے کنڈکٹ پہ اسپیکولیٹ نہیں کر سکتا, لیکن یہ بھی دیکھنے میں آیا ہے کہ جو باتیں کامنٹس میں ہوتی ہیں وہ فیصلوں میں نہیں ہوتی. یہ تو اس لیے اس معاملے میں کم از کم میں نہ لائر ہوں نہ جج ہوں, لیکن بات بڑی کلیئر ہے کہ ملک کا آئین کہتا ہے کہ آپ کا جو سینٹ کا الیکشن ہے وہ سیکرٹ بیلٹ سے ہوگا. دنیا میں بھی تمام الیکشن سیکرٹ بیلٹ سے ہی ہوتے ہیں. حکومت نے پہلے کوشش کی امینڈمنٹ کرنے کی, وہ بھی ایک بدنیتی پر مبنی تھی. اب انہوں نے ایک آرڈیننس جاری کر دی ہے, اور آرڈیننس قانون ہوتا ہے. آج یہ پاکستان کا لاء ہے, اور یہ دنیا کا شاید پہلا لاء ہے جو یہ کہتا ہے کہ اگر سپریم کورٹ کا فیصلہ یہ آیا تو پھر یہ قانون نافذ ہو جائے گا. اچھا, ہم نے بات کی حکومت کے لوگوں سے تو انہوں نے ایکسپلین ایسے کیا, اٹارنی جنرل صاحب وغیرہ نے, انہوں نے کہا جی کیونکہ ایک دفعہ شیڈیول اناؤنس ہو جائے تو پھر آپ کچھ تبدیل نہیں کر سکتے. تو انہوں نے کہا کہ ہم نے اس کو کور کرنے کے لیے کہ اگر اناؤنس تو شیڈیول ہو گیا ہے اور کیس ابھی تک وہاں چل رہا ہے, تو انہوں نے کہا کہ جی 10 دن لگ جائیں, 12 دن لگ جائیں, تو آرڈیننس جو ہے وہ کیونکہ شیڈیول سے پہلے اناؤنس ہوا ہے, تو اگر کورٹ اس کو اگری کرے, آرڈیننس کو سٹرائک ڈاؤن نہ کرے, تو پھر آرڈیننس جو ہے وہ ہولڈ کرے گا اور طریقہ کار بدل سکتا ہے. انہوں نے کہا یہ ٹیکنیکل ایک ہمارے پاس آپشن تھی, وی یوزڈ اٹ. یعنی یہ اسٹیبلش ہو جائے گا کہ جو سپریم کورٹ ہے وہ آئین کو امینڈ کر سکتا ہے خود. جی, یہ آپ دوسری بات کر رہے ہیں جس پہ بڑی ایک آرگیومنٹ بالکل ہے کہ اس لیے یہ بڑی عجیب سی باتیں جو ساری ہو رہی ہیں, اور ساری بدنیتی پر مبنی ہیں. جو حکومت کا کنڈکٹ ہے آج تک وہ سارا بدنیتی پر مبنی ہے. اس لیے اچھا, وہ جو یہ آرگیومنٹ ہے جو آپ یقیناً جانتے ہیں کہ جی کیونکہ لوکل باڈیز الیکشن میں کورٹ نے یہ رولنگ دے دی تھی کہ جو میتھڈ ہے آف کنڈکٹنگ اٹ, جو طریقہ کار ہے وہ اس میں آئین میں نہیں لکھا ہوا ہے, اور وہ پولیٹیکل پارٹیز ایکٹ میں لکھا, الیکشن کیا جو بھی ایکٹ ہے اس میں لکھا ہوا ہے. اس وجہ سے اگر وہ کیا جا سکتا ہے چینج, اینڈ اس میں جب اس کو آپ چینج کریں, اٹ ڈز ناٹ, یو آر ناٹ سپوز ٹو ہیو چینج دا کانسٹیٹیوشن, یو کین چینج دا میتھڈالوجی, کیونکہ میتھڈالوجی کانسٹیٹیوشن میں نہیں لکھی. الیکشن کا ذکر کانسٹیٹیوشن میں میتھڈالوجی نہیں ہے. واٹ ڈو یو سے ٹو دس؟ یہ آرگیومنٹ سینٹ لوکل باڈی ہے نہیں, انہوں نے کہا لوکل باڈی نہیں, انہوں نے آرگیومنٹ بڑا کلیئرلی ڈیفائنڈ ہے کہ کون سے الیکشن سیکرٹ بیلٹ سے ہوں گے. بڑا کلیئرلی لکھا ہوا ان میں, مجھے شک کا نمبر یاد نہیں ہے, بٹ وہ
पढ़ लें। 226। तो हाँ, अगर हम अपने आप को देखें, मैं बदनसीबी आज मुल्क की ये है कि हम अपने आप को बेवकूफ़ बनाने की कोशिश करते हैं। आइन को कोई पढ़ता नहीं है, ना समझने की कोशिश करते हैं। जब आइन बनता है या आइन की अमेंडमेंट में सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ होती है द इंटेंट ऑफ द फ्रेमर्स ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन, कि जिन लोगों ने आइन बनाया था उस वक्त उनका नजरिया क्या था, वो इस जो बात है इसकी रूह क्या है, इसका मकसद क्या है जी, इसका मकसद यूनिलैटरली एक ऑर्डिनेंस से और एक सुप्रीम कोर्ट के फैसले से तब्दील नहीं होना चाहिए। अच्छा, आर्ग्यूमेंट ये है कि जी जो डायरेक्ट इलेक्शन है, जहाँ इलेक्ट्रेट वोट करती है, जहाँ जमहूर वोट करते हैं, वो सीक्रेट होगा, यानी कि जो आप नेशनल असेंबलीज वगैरह, सिंस ये जमहूर नहीं, ये आपके ऑलरेडी वोटेड इन लोग वोट कर रहे हैं, तो पार्टी के डिसिप्लिन में रह के वो वोट करें। और इसमें तो और भी लाजम है, इसमें तो और भी लाजम है कि ये इलेक्शन हो रहा है, एक हाउस इलेक्ट हो रहा है, इलेक्टेड हाउस है, वो सिलेक्टेड हाउस नहीं है। सिलेक्टेड होता तो और बात थी, इलेक्टेड है तो और बात है। तो सीक्रेसी ऑफ बैलेट मेंटेन करना बहुत जरूरी है। अगर ये समझा जाता है कि हमारे मुल्क के लोग इस काबिल नहीं है कि उनका बैलेट सीक्रेट हो, फिर आप सारे बैलेट्स ओपन कर दें, इसमें बात हो सकती है। ये कौमी असेंबली में ले आए कि मुल्क के तमाम बैलेट्स, चाहे वो लोकल बॉडी हो, वो मेरे पास वो सब ओपन कर दें। क्योंकि अगर आप उन लोगों पर ट्रस्ट नहीं कर सकते जो मुल्क के मामलात और सूबे के मामलात चलाते हैं, एमपीएज सूबे के मामलात चलाते हैं, वहीं से कैबिनेट बनती है, वहीं से चीफ मिनिस्टर आता है, वो हर रोज लोगों की किस्मत के फैसले करते हैं। कौमी जो सेंटर में एमएनएज हैं, ये काबीना यहां से बनती है, वज़ीर आज़म यहां से आता है। अगर वो लोग ट्रस्टवर्दी नहीं है, यही तो चीजें उस वक्त भी थी सब जो आप अभी फरमा रहे हैं, 2006 में भी थी, जब आप लोगों ने चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी में बड़ी क्लियरली कैटेगोरिकली लिखा था कि ये ओपन वोट होना चाहिए। इत्तेज़ाज़ एहसन साहब उस दिन प्रोग्राम में थे, उन्होंने कहा कि एक राउंड ऑफ डिस्कशन हुआ, फिर बीबी ने मुझे कहा एक और राउंड, फाइनल राउंड ऑफ डिस्कशन, उसमें उन्होंने कहा हमने ये डिस्कस किया कि बहुत पैसा चेंजेस हैंड्स, तो इसलिए ओपन होना, जो आप फरमा रहे हैं यही रियलिटी उस वक्त भी थी। लेकिन उस वक्त एक और चीज तय हुई, और बिलावल भुट्टो ने तो जब 2019 में ये इलेक्शन हुआ उसका चेयरमैन का, उन्होंने तो कहा कि ओपन बैलेट इज इम्पोर्टेंट। जी बिल्कुल। तो फिर आप वो भी कह रहे हैं, ये भी कह रहे हैं। मैं दोनों कह रहा हूँ। मैं ये कह रहा हूँ कि पार्लियामान में अच्छा वो डिसाइड करें, आइन की तरमीम का एक तरीका मौजूद है। अच्छा ओके, जिसमें कंसेंसस क्रिएट किया जाता है, जिसमें अगर आपने आइन अमेंड करना होता है, आप एक पार्लियामेंट्री कमेटी बनाते हैं, उसमें बिल आता है, उस पर डिबेट होती है, तमाम जमातें उस कमेटी में शामिल होती हैं, चाहे एक रुकन की जमात भी हो, वो सब शामिल होते हैं, वो मीटिंग्स करते हैं, बहस करते हैं और आइन को अमेंड करते हैं। ये ऑर्डिनेंस से और सुप्रीम कोर्ट के फैसले से आइन तब्दील नहीं होना चाहिए। तो अच्छा, सो आप फिर उसी बात पे कि तरीक़ेकार पे आपको शिकायत है, ये नहीं कि सब्सटेंस में आपको प्रॉब्लम है, जो अभी आप फरमा रहे थे कि मुझे सब्सटेंस से प्रॉब्लम है। ये तो फिर आपकी अपनी पर्सनल पोजीशन है, नॉट पार्टी। मेरी पार्टी की पोजीशन है। पार्टी की 2006 में तो कुछ और थी। नहीं, पोजीशन वो चार्टर डेमोक्रेसी में शामिल है, वो पार्लियामान की कमेटी में बात आएगी, उसमें डिबेट होगी कि क्या जरूरियात है, कैसे होगा। सब्सटेंस ये है कि जो बैलेट होता है उसकी बुनियादी जरूरत सीक्रेसी होती है। अगर हम उसको खत्म करना चाहते हैं, अगर मेरी जमात चाहती है, मेरी पार्टी चाहती है, तमाम जमातें चाहती हैं, सब बैठ जाएं, खत्म कर दें। और मैं ये आप यकीन करें, मैं इस बात का भी हामी बन जाऊंगा कि आप कौमी सूबाई असेंबली के इलेक्शन, लोकल बॉडी के इलेक्शन भी ओपन कर दें, ताकि धांधली का इल्जाम ही ना लग सके। पोलिंग स्टेशन के बाहर लिखा हुआ हो कि नसीम ज़हरा साहिबा आई थी और वो जनाब फलाने को वोट डाल के चली गई हैं, ताकि नसीम ज़हरा कह ही ना सके कि मैंने किसको वोट दिया है। अभी आप बाजार में जाए, आपको कोई आदमी नहीं मिलता जिसने पीटीआई को वोट दिया है, तो वहां पर सबके रिकॉर्ड में होगा। आप जाएंगे कंप्यूटर पे, आप देख लेंगे किसने किसको वोट डाला है। ये धांधली के इल्जामात भी खत्म हो जाएंगे, ये भी एक तरीका है जी। लेकिन फिर भी वो यानी कि जो आप लोगों ने 2006 में और फिर बाद में पोजीशन ली, तरीक़ाकार पे समझ आती है, आप फरमा रहे हैं कि जी मिल के बैठना चाहिए था, बट फिर भी अगर उस वक्त एक मॉरल पोजीशन थी कि ये बात गलत है, तो इसको इनिशिएट आप लोग कर सकते थे, काउंटर प्रपोजल देके कि भाई आप इस तरह लेके आए, पार्लियामान में इस तरह नहीं तरीके से लेके आए। जी, तो अगर आप 22 मिनट लगाएंगे कमेटी में और असेंबली में आप डिबेट ही नहीं होने देंगे, तो फिर कहां पर बात होगी। अच्छा, 2006 की आप बात कर रही हैं, उस वक्त एक आमरीयत थी,
ہم نے بھی یہ محسوس کیا، اور 2003 کے الیکشن ہوا سب کے سامنے ہے، 2006 کے الیکشن ہوا سب کے سامنے ہے. تو ہم اس وقت یہ سوچ تھی، اور میں اس سوچ سے اتفاق نہیں کروں گا کہ بیلٹ کو اوپن کیا جائے. ٹھیک. اچھا اس پر آئیں ذرا کہ یہ دیکھا جا رہا ہے کہ جیسے پی ایم ایل این جو اس وقت ہے، ہاں پی ڈی ایم نے جوائنٹ کینڈیڈیٹس وغیرہ کھڑے کیے، لیکن پی ایم ایل این نے پنجاب ہی میں ایک اپنا زیادہ فوکس رکھا ہے. باقی پاکستان میں آپ کا کوئی سینٹ کے حوالے سے آپ لوگ بالکل ایکٹیو نہیں، نہ بلوچستان میں، نہ ادھر نہ کہیں اور؟ ہمارے وہاں ممبرز نہیں ہیں، ہمارے سندھ میں بھی ممبرز نہیں ہیں، ایم پی ایز نہیں ہیں جو الیکٹ کرتے ہیں. ہمارے بلوچستان میں بھی نہیں ہیں. کے پی میں ہم نے امیدوار کھڑے کیے ہیں، ایک پی ڈی ایم کا وہاں پر جوائنٹ. وہاں ایک پرابلم نہیں آ رہا جو اے این پی کہہ رہی ہے وہ ایمل ولی کو چاہ رہے ہیں کہ ملے ووٹ، لیکن پھر وہ مولانا صاحب کو مل رہا ہے، تو وہاں بھی لگ رہا ہے کہ شاید جو پی ٹی آئی کہتی ہے جی ہم 11 نکال لیں گے وہاں سے، ایک یہ بھی فیلنگ ہے کہ شاید یہ توڑ لیں اے این پی کے. آر یو ناٹ کنسرنڈ اباؤٹ دیٹ؟ جی تو پھر وہ بیلٹ کا کیا ہوا؟ جو لوگ دائی ہیں اس بات کے جو اوپن بیلٹ ہونا چاہیے، وہ آج ووٹ توڑنے کی باتیں بھی کر رہے ہیں. ہاں لیکن وہ تو پھر سندھ میں بھی بات ہو رہی ہے. نہیں تو بدنیتی ہوگی نا. نہیں آپ کی انٹینٹ اگر ووٹیں توڑنے کی ہے، آپ حکومت میں ہیں، آپ ووٹیں توڑ سکتے ہیں، تو کے پی کے اندر ایڈجسٹمنٹ ہو جائے گی. کے پی کے میں ووٹیں اتنی موجود ہیں پی ڈی ایم کے پاس جو اپنے لوگ الیکٹ کروا سکتے ہیں. آپ کا خیال ہے کہ اے این پی کو مل جائے گی کیونکہ وہ جی جے یو آئی کو مل جائے گی، اے این پی کو بھی مل جائے گی، پی ایم ایل این پیس پارٹی کو مل جائے گی انشاءاللہ. ایک تو یہ بھی تھنکنگ ہے کہ آپ لوگ کہہ رہے ہیں جی چلیں کریں جیسے کرنا ہے بھی، کیونکہ لانگ مارچ از یور ایجنڈا. آپ کہہ رہے ہیں کہ پھر زرداری صاحب سے کہیں گے کہ جی اب آئیں چلیں اب لانگ مارچ میں ہمارے ساتھ چلیں، کیونکہ ان کا خیال ہے کہ وہ سینٹ کی سیٹ اپنی چیئرمین اپنا نکال لیں گے. لیکن کوئی آپ کیسے دیکھ رہے ہیں سچویشن کو جو زرداری صاحب کا خیال ہے؟ دیکھیں لانگ مارچ اپنی جگہ پر ہے، سینٹ کا الیکشن اپنی جگہ پر ہے. نہیں میں پوچھ رہی ہوں ہاؤ ڈو یو سی دس، کہ آپ کو کیا نظر آ رہا ہے کہ سینٹ کے اس میں نکال لیں گے چیئرمین پی ڈی ایم والے؟ نہیں وہ تو جب الیکشن ہو جائیں گے سینٹ کے اس کے بعد ہی فیصلہ ہو سکتا ہے نا، کتنے آپ کے پاس ووٹس ہیں. وہاں پہ یہ مزے کی بات ہے کہ وہاں پہ سیکرٹ بیلٹ برقرار ہے، اس کو تبدیل نہیں کیا گیا. تو یہ اتنی بڑی بدنیتی اس وقت حکومت کی ہے کہ وہ یعنی مزقہ خیز ہے کہ جہاں پر اصل مسئلہ ہے اس کو تو برقرار رکھا ہے، سیکرٹ رکھا ہے چیئرمین سینٹ کا، جو کہ ایک آرڈیننس سے وہ تبدیل ہو جاتا ہے. میرے خیال ہے سیاست ہر طرف ہے. آپ لوگ نہیں، یہ سیاست نہیں ہے، بدنیتی ہے. سیاست اور ہوتی ہے، بدنیتی اور ہوتی ہے. آپ لوگ سیاست کریں وہ بدنیتی کریں. ہم سیاست نہیں کر رہے، ہم تو اصول کی بات کر رہے ہیں. ہم یہ کہتے ہیں کہ اصول کے مطابق آئین کو بدلنے کا طریقہ یہ ہے. آئین کو بدلنے کا طریقہ پارلیمانی کمیٹی ہے جس میں تمام جماعتیں شامل ہوں اور وہ فیصلہ کریں. اچھا یہ بتائیں پنجاب میں علی ظفر اور ورسز تاڑر، مطلب کہ لگ رہا ہے کہ کچھ یہ باتیں ہو رہی ہیں کہ وہاں ایک سیٹلمنٹ ہو گئی ہے. یہ پرویز الہی صاحب نے کوئی رول پلے کیا بیہائنڈ دا سینز کہ پارٹیز ایک دوسرے کے خلاف؟ کوئی سیٹلمنٹ نہیں ہے. یہ ٹیکنوکریٹ کی 2 سیٹس خالی ہو رہی ہیں، تو جتنے ووٹس ہیں اس کے حساب سے ایک سیٹ گورنمنٹ کی بنتی ہے، ایک سیٹ اپوزیشن کی بنتی ہے. تو مطلب کہ بیسکلی دیٹس اے کلین ڈیوائیڈ. اس میں کسی نے کوشش اس میں نہیں کر سکتا ہے. اگر 3 آدمی کے کاغذ جمع ہوئے، 4 کے ہوئے تو پھر الیکشن ہوگا. اگر 2 کے ہی کاغذ آئے پھر الیکشن نہیں ہوگا. تو ابھی تو 3 کا آ رہے ہیں، 3 کے آئے ہیں، وہ سنا ایک جی تو وہ الیکشن ہو جائے گا، الیکشن ہو جائے گا، وہ وڈرا کر لیں گے. آخری سوال، یہ چودھری نثار صاحب سے آپ کے اچھے مراسم رہے ہیں تو بھی وہ ذرا متحرک ہوئے ہیں، کیا آپ لوگوں کی کوئی ملاقات ہوئی، کوئی بات چیت ہوئی ان سے؟ نہیں میری کوئی نہیں ہوئی، نہ میں تو جماعت کی ہوئی ہے. جماعت کی ہوئی وہ سیاسی آدمی ہیں، سیاسی لیڈر ہیں، یقیناً متحرک رہنا ان کا کام بھی ہے اور ان کا حق بھی ہے. لیکن نہیں تھے اور اب ہوئے متحرک، اس لیے سوال اٹھائے جا رہے ہیں کہ کوئی ٹائمنگ میں کچھ ہے، کچھ نہیں مجھے اس بات کا علم نہیں ہے. کیا متحرک نہیں وہ کہہ رہے کہ جی لگ رہا ہے وہ جو انہوں نے اپنا اٹھایا وہ نہیں تھا، انہوں نے ووٹ لے لیا انہوں نے؟ نہیں ابھی تو نہیں لیا جی. ہاں تو آپ سے پوچھ رہے ہیں بیہائنڈ دا سینز. نہیں مجھے کوئی ایسی بات کے لیے آپ کو ایسی بات نہیں. بہت بہت شکریہ. پروگرام میں نے کہا ناظرین اب بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد واپس آئیں گے تو آج جو سپریم کورٹ میں ڈیولپمنٹس ہوئی ہیں اس پر بات کریں گے. اسٹے ود اس. ویلکم بیک ناظرین. آج سپریم کورٹ میں سینٹ الیکشن سے متعلق صدارتی ریفرنس پر سماعت ہوئی. اس میں اہم کچھ چیزیں سامنے آئی. سپریم کورٹ نے چیف الیکشن کمشنر کو طلب کر لیا ہے اور ساتھ ساتھ الیکشن کمیشن
سینٹ الیکشن کی پوری اسکیم سپریم کورٹ میں پیش کرے. چیف جسٹس صاحب نے فرمایا الیکشن خفیہ ہونے چاہیے لیکن شکایات پر جانچ پڑتال ہونی چاہیے. چیف جسٹس صاحب شفاف انتخابات کرانا الیکشن کمیشن کی ذمہ داری ہے. عام تاثر ہے کہ سینٹ الیکشن میں کرپشن ہوتی ہے. چیف جسٹس کرپٹ پریکٹس کی روک تھام الیکشن کمیشن کی ذمہ داری ہے. جسٹس اعجاز الاحسن. تو ناظرین یہ آج امپورٹنٹ ڈیولپمنٹس آبزرویشنز تھیں. اس پر بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں اسٹوڈیو میں بیرسٹر شعیب رزاق صاحب. بہت شکریہ بیرسٹر صاحب. اور ہمیں جوائن کیے کنور دلشاد صاحب نے, فارمر سیکریٹری الیکشن کمیشن آف پاکستان, اور کافی یہ ریگولرلی لکھ بھی رہے ان معاملات پہ. ویری کوئکلی کنور دلشاد صاحب, الیکشن کمیشن کے حوالے سے کورٹ نے آبزرویشنز دی ہیں, آنریبل کورٹ نے, تو کیا آپ کا کامنٹ ہے کہ ذمہ داری آپ لوگوں کی اور یہ دکھانا ہے کہ صاف اور شفاف ہوں؟ الیکشن کمیشن آف پاکستان کی تاریخ میں پہلی مرتبہ چیف جسٹس آف پاکستان نے چیف الیکشن کمشنر اور چاروں ممبروں کو طلب کیا ہے. یہ ایک بہت بڑی خوش آئند قدم ہے. اس کے سب سے بڑی اہم بات یہ ہے کہ وہ الیکشن کمیشن کو یہ باور کرائیں گے کہ کرپٹ پریکٹس کے بارے میں آپ کو مکمل اختیارات ہیں. الیکشن ایکٹ 2017 کا جو سیکشن 167 168 میں جو ہے یہ باقاعدہ واضح طور پر لکھا ہے برائبری, کرپشن, کرپٹ پریکٹس, انلیگل, جتنی ساری سزائیں اس کے اندر موجود ہیں. تو پھر الیکشن کمیشن پاکستان کو چاہیے کہ اپنے کرپٹ پریکٹس کو جو اختیارات دیے ہوئے ہیں اس کے تحت اپنے اختیارات کو استعمال کریں. تو یہی کل چیف الیکشن کمیشن کو سمجھائیں گے چیف جسٹس پاکستان کہ یہ اختیارات تو آپ کے پاس بے شمار ہیں. اسی طرح آئین کے آرٹیکل 218 کے تحت آپ شفاف انتخابات کروانے کی آپ پر آئینی قومی ذمہ داری ہے. اس کے تحت آپ بڑے سے بڑا قدم اٹھا سکتے ہیں. آپ کو یہ محسوس ہو کہ آپ کے الیکشن میں گڑبڑ ہو گئی ہے, دھاندلی ہو گئی ہے, کرپٹ پریکٹس ہو گئی ہے, آپ پورے الیکشن کو کلعدم قرار دے سکتے ہیں. اسی طرح سینٹ کے جو الیکشن ہیں جب محسوس کریں کہ اربوں روپیہ کے ذریعے ہاؤس ٹریڈنگ ہوئی اور آپ کے پاس تمام ثبوت بھی آ گئے, ویڈیو بھی آ گئی, آڈیو بھی آ گیا, میڈیا میں بھی آ گیا, تو آپ اس کے بارے میں ایکشن لے سکتے ہیں. آپ سینٹ کے الیکشن کو بھی کلعدم قرار دے سکتے ہیں. اس لیے کل چیف جسٹس پاکستان نے الیکشن کمیشن کو طلب کر کے ان کے اختیارات کو, ذمہ داریوں کو احساس دلانا ہے انہوں نے کہ آپ کے پاس تمام اختیارات موجود ہیں, تو آپ خاموش کیوں بیٹھے ہوتے ہیں, سائلنٹ کیوں بیٹھے ہوتے ہیں. ابھی جو ویڈیو آئی ہے, ابھی جو ویڈیو آئی ہے پشاور کی, تو اس کے بارے میں آپ ایکشن لے لیں. آپ پرائم منسٹر کو طلب کر لیں کہ آپ کہتے ہیں کہ 70 کروڑ روپے کی جو ہے بارگیننگ ہو رہی ہے, مجھے بھی آفر کی گئی ہے, اربوں روپے کی مجھے آفر کی گئی ہے. تو آپ سپریم کورٹ آف پاکستان کی آبزرویشن کے بعد چیف الیکشن کمیشن پرائم منسٹر کو بھی طلب کر سکتے ہیں کہ آپ آئیں, ہمیں بتائیں کیا ثبوت آپ پیش کر رہے ہیں, آپ اخبار میں کیوں بیان دیتے ہیں, ہمیں بدنام کر رہے ہیں. بالکل ٹھیک ہے, ان کو ذرا ہمت دیں گے کہ یہ آپ کی اتھارٹی, آپ اس کو ایکسرسائز کریں. جی بیرسٹر صاحب یہ بتائیے گا کہ الیکشن خفیہ ہونے چاہیے لیکن شکایات پر جانچ پڑتال ہو سکے. obviously پری جج تو کچھ بھی نہیں کیا جا سکتا, بٹ یہ آبزرویشن اہم ہے. اگر ہم لاسٹ اسی سیگمنٹ کو آگے لے کے چلیں تو میرے لیے تو آج یہ بہت بڑی خبر ہے کہ دیٹ سپریم کورٹ آف پاکستان ہیز فائنلی ڈیسائیڈیڈ دا مینڈیٹ لائز ود الیکشن کمیشن آف پاکستان. کانسٹیٹیوشن از ویری کلیئر, 226 کہہ رہا ہے it's going to be secret balloting. ٹھیک ہے جی. اور جو ہم لاسٹ ویک یہ ڈسکشن کر رہے تھے, آپ اسی کو آگے لے کے چلیں تو ہمارا رونا یہ تھا کہ the mandate lies with the election commission of Pakistan, not Supreme Court. اور آج very delighted as a very humble lawyer, very humble student of law, very delighted کہ 226 میں لکھا ہوا ہے کہ جی مینڈیٹ اس کے پاس ہے اور 226 سے سپریم کورٹ نہیں ہٹ سکتی. that mandate lies with the بار at the cost of repeating myself, but ma'am I'm very delighted. میں بڑا خوش ہوں کہ آئین پہ چلیں, آپ نے اس پہ ڈیسائیڈ کر لینا ہے. اس میں جو غلطیاں ہیں اس کا بھی آئین کے اندر ذکر ہے کہ کس طرح اس کو امینڈ کر سکتے ہیں, امینڈ کیسے کر سکتے ہیں. تو اس کا مطلب کہ یہ جو آبزرویشن ہے آپ اس کو کنکلوسیو آبزرویشن سمجھ رہے ہیں. مطلب دیکھیں نا, ایز اے ویری ہمبل اسٹوڈنٹ آف لا, کانسٹیٹیوشن بڑا کیٹیگوریکلی ایکسپلسٹلی کہہ رہا ہے. ٹھیک ہے جی. اور ساتھ ساتھ یہ دیکھیں نا سپریم کورٹ کو اس چیز کا ادراک ہے کہ جی کانسٹیٹیوشن ایک بات کہہ رہا ہے, اور یہ آج جو اٹارنی جنرل صاحب بات کریں, دس واز آل پولیٹیکل. سپریم کورٹ از ناٹ دیئر ٹو گیو یو اے پولیٹیکل مائلیج.
हालांकि अटॉर्नी जनरल साहब ने देखे ना, उन्होंने तो कहा है कि जी जो इलेक्शन रूल्स हैं वो मेथडोलॉजी को वो डिटर्मिन करते हैं, इलेक्शन की जो मेथडोलॉजी है वो नहीं डिटर्मिन करता कॉन्स्टिट्यूशन, और जो आइन है वो डायरेक्ट इलेक्शंस में कहता है कि खुफिया होने चाहिए, यानी कि सीक्रेट होने चाहिए. With all due respect, नहीं, आई एम जस्ट सेइंग उनकी आर्गुमेंट में. With all due respect to everyone, let me tell you one thing. Intention of the framer of the constitution is more important than legislator drafting a simple act. जब आप legislation कर रहे हैं तो उस वक्त intention of the parliament is very important. जब आप constitution बना रहे हैं तो that intention is superior than the intention of the legislator regarding an act, regarding a bill. ठीक है, 2017 का एक्ट तो एक्ट ऑफ पार्लियामेंट है. कॉन्स्टिट्यूशन इज सुपीरियर. कॉन्स्टिट्यूशन के जो फ्रेमर थे वो दूसरी, मैम आपके प्रोग्राम के तवसत से, विद ऑल ड्यू रिस्पेक्ट टू एवरीवन, सेनेट के इलेक्शन जो थे ना, जो अभी भी गलत हो रहा है, वो सुप्रीम कोर्ट को ये भी कहना है सेनेट के इलेक्शन थे इक्वल पार्टिसिपेशन ऑफ ऑल द प्रोविंशियल असेंबली. कोशिश तो कर रहे हैं कि बलूचिस्तान में बढ़ा दें सीट्स. दैट्स व्हाट यू मीन. नहीं मैम, वो बात मैं नहीं कर रहा. मैंने इंटर्नशिप में स्टूडेंट टू अब्दुल हफीज पीरजादा का. अच्छा. ठीक है मैम, तो शायद हमें कॉन्स्टिट्यूशन के बारे में बहुत मार पड़ी हो. इक्वल रिप्रेजेंटेशन थी, कहते हैं बजिंजो साहब के वालिद, जो हमें कहा जाता है ना कि यूनानिमस कॉन्स्टिट्यूशन था, तो किन पॉइंट पे यूनानिमस हो गया? वो क्या पॉइंट थे कि पंजाब से अगर 4 सेनेटर आ रहे हैं ना, तो बलोचिस्तान से भी 4 सेनेटर आएंगे. अब भी आप 59 को गौर से पढ़ें. 14 सेनेटर बलोचिस्तान से, 14 ही पंजाब से, ऑल द प्रोविंशियल, 4 फीमेल सेनेटर्स, 4 टेक्नोक्रेट्स, ऑल द प्रोविंशियल असेंबली. अब यहां क्या कर रहे हैं? इक्वल रिप्रेजेंटेशन ऑफ ऑल द पीपल इन द अपर हाउस ऑफ द पार्लियामेंट, ये थी. अब क्या कर रहे हैं? बंदा सिंध का है, बंदा इस्लामाबाद का है, ही इज गेटिंग इलेक्टेड फ्रॉम देयर. और दिस वाज नॉट द इंटेंशन ऑफ द फ्रेमर ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन. उन्होंने कहा था कि ऑर्डिनरी रेजिडेंस, नो मैम, ऑर्डिनरी रेजिडेंस. मेरा इस्लामाबाद में, इस्लामाबाद मेरा गांव भी है, मैं रहता भी यही हूं. ठीक है, मेरा रिप्रेजेंटेटिव मुल्तान से आ रहा है या पेशावर से आ रहा है. वो फिर पॉलिटिशियंस को देखना है व्हाट आर दे डूइंग. देख ये रहे हैं कि आपने, पॉलिटिशियन तो अपना इंटरेस्ट चेक कर रहा है ना. कॉन्स्टिट्यूशन आपको ये कहता है कि अगर मैं रिप्रेजेंटेटिव हूं बलूचिस्तान का, तो आई नीड टू बी ऑर्डिनरी रेजिडेंस ऑफ बलूचिस्तान, और डोमिसाइल वहां को. इन्होंने सिर्फ वोटर को बता दिया, वोटिंग लिस्ट चेंज करा लेते हैं. मेरा रिप्रेजेंटेटिव he needs to be from Islam. ठीक है, ये लंबी आर्गुमेंट है, लेकिन पॉइंट वेल टेकन. लास्ट क्विक कमेंट कंवर दिलशाद साहब, तो आप क्या समझ रहे हैं कि कल जो एज ए रेगुलेटरी बॉडी जो इलेक्शन कमीशन है, उसको आप कह रहे हैं कि सुप्रीम कोर्ट जो है जरा यानी तगड़ा करने की कोशिश करेगी? दुरुस्त है, बिल्कुल सही मैं कह रहा हूं कि बहुत बड़ी पाकिस्तान की तारीख में कल बहुत बड़ा फैसला आ जाएगा. और चीफ इलेक्शन कमिश्नर बड़े जरूरतमंद हैं, मौजूदा चीफ इलेक्शन कमिश्नर. उन्होंने पिछले काजी फाइज ईसा की अदालत में पेश हुए कहा कि जो पंजाब में जो लोकल गवर्नमेंट के जो तहरीर किए गए हैं वो गैर कानूनी, गैर आईनी थे. और उन्होंने ये भी कहा जब तक आर्टिकल 226 में आप तरमीम नहीं कर लेंगे, किसी किस्म का ऑर्डिनेंस जो है वो भी गैर कानूनी होगा. ये तो चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने बयान दे चुके हैं. तो कल वो ये बयान देंगे, उसका असर पड़ेगा फॉरेन फंडिंग केस पर. फॉरेन फंडिंग केस 6.25 साल से जेर अल्तवा, उस पर भी चीफ इलेक्शन कमीशन के अंदर एक करंट पैदा होएगा. वही फैसला करेंगे और उनका चीफ इलेक्शन कमीशन को साबित हो जाएगा कि बैक पर चीफ जस्टिस पाकिस्तान है. और चीफ जस्टिस पाकिस्तान की बैक होने से बड़े बड़े अहम फैसले हो जाएंगे, सेनेट में भी हो जाएंगे. जो प्राइम मिनिस्टर साहब बार बार कहते हैं जी मुझे अरबों रुपए की ऑफर हुई है, उनको भी नोटिस जा सकता है कि आप हमें बताएं कि किस पार्टी ने, किस सरमायादार ने आपको अरबों रुपए की पेशकश की थी, तो हमें बताएं. हमें आप तो जब नहीं बताएंगे तो उनको भी आर्टिकल 226 कहते हैं फारिग कर देंगे. वो भी बहुत बड़ा फैसला कल आना है. कल बहुत बड़ा फैसला आएगा चीफ जस्टिस की तरफ से. बहुत बहुत शुक्रिया आप दोनों का जी, बहुत शुक्रिया. प्रोग्राम का नाज़रीन, ऑन दिस प्रोग्राम खत्म करते हैं. इंशाल्लाह कल मुलाकात होगी. खुदा हाफिज. पाकिस्तान जिंदाबाद.